वेलकम बैक। बुलेटिन का आगाज करते हुए आपको बताएं कि भारतीय फौज की जानिब से एक बार फिर सीज फायर की खिलाफ वर्जी की गई, जिसके नतीजे में 3 शहरी शदीद जख्मी हो गए हैं। ISPR के मुताबिक भारतीय फौज ने एक बार फिर लाइन ऑफ कंट्रोल की बेदरेरी सेक्टर पर बिलाश्ताल फायरिंग की और शहरी आबादी को निशाना बनाया, जिसके नतीजे में 3 शहरी शदीद जख्मी हुए। पाक फौज की जानिब से भी भारतीय इश्तियाल अंगेजी का मौसर जवाब दिया गया। जवाबी कार्रवाई से दुश्मन को भारी जानी और माली नुकसान का सामना है। सीज फायर की खिलाफ वर्जी पर भारतीय सीनियर सिफारतकार को दफ्तर खारजा तलब किया गया। एहतजाज भी रिकॉर्ड कराया गया। गुज़िश्ता रोज भी भारतीय फोर्सेज ने लाइन ऑफ कंट्रोल पर बिला इश्तियाल फायरिंग की थी, जिसके नतीजे में पाक फौज का जवान शहीद हो गया था। तर्जुमान दफ्तर खारजा जाहिद हफीज कहते हैं कि कुलभूषण यादव केस में भारतीय दबाव पर कानून नहीं बदलेंगे, पाकिस्तानी अदालतों से ताउन करना होगा। इस्लामाबाद में हफ्तावार प्रेस ब्रीफिंग में तर्जुमान दफ्तर खारजा जाहिद हफीज ने कहा कि मकबूजा कश्मीर में यकतरफा और गैर कानूनी भारतीय इक़दामात को 400 दिन हो चुके हैं। भारतीय काबिज अफवाज की तरफ से मकबूजा कश्मीर में मावराए अदालत कतरे आम जारी है। सेक्रेटरी खारजा ने गुज़िश्ता रोज OIC और आज यूरोपियन सुफरा को मकबूजा कश्मीर में सूरत हाल से आगाह किया। वज़ीर खारजा शाह महमूद कुरैशी SCEO इजलास के साइड लाइन पर मुख्तलिफ रहनुमाओं और अहम मनसूबों से मुलाकातें करेंगे। चीन भारत सरहदों पर सूरत हाल इन ममालिक के दरमियान मुआहदों और अमन की खिलाफ वर्जी है। पाकिस्तान ने तसलसल से कहा कि अफगान अमन एक संजीदा मरहले में दाखिल हो चुका है। भारत में तबलीगी जमात के हवाले से भारतीय अदालतों का तबलीगी जमात अरकान के खिलाफ फैसला भारत अक़लियतों को निशाना बनाने की पॉलिसी का अक्कास है। रावलपिंडी GHQ में आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा से उज़्बेकिस्तान नायब वज़ीर आज़म सरदार उमर ज़ाकोफ ने मुलाकात की। मुलाकात में इलाकाई सलामती की सूरत हाल और रवाबित के फ़रोग़ पर बातचीत हुई। ISPR के मुताबिक मुलाकात में इलाकाई सलामती की सूरत हाल रवाबित के फ़रोग़ पर तबादला ख्याल किया गया। उज़्बेक नायब वज़ीर आज़म सरदार उमर ज़ाकोफ ने आर्मी चीफ कमर जावेद बाजवा से इलाकाई अमन इस्तेहकाम के लिए पाक फौज की खदमात और किरदार की तारीफ की। दोनों रहनुमाओं के माबैन इलाकाई रवाबित के फ़रोग़ और सलामती के शोबे में ताउन पर इत्तेफाक किया गया। कराची में पाक बहरिया के ऑफिसर्स, CPOs और सेलर्स को अस्करी अवार्ड्स देने की तकरीब मुनक्किद हुई। पाक बहरिया के 14 अफसरान को सितारा इम्तियाज तफवीज़ किया गया, जबकि 20 अफसरान ने तमगा इम्तियाज हासिल किया। कराची में पाक बहरिया के ऑफिसर्स, CPOs, सेलर्स को अस्करी अवार्ड तफवीज़ की तकरीब हुई। तकरीब के मेहमान खुसूसी चीफ ऑफ द नेवल स्टाफ एडमिरल जफर महमूद अब्बासी थे। तकरीब में 14 अफसरान को सितारा इम्तियाज तफवीज़ किया गया, जबकि 20 अफसरान ने तमगा इम्तियाज हासिल किया। 7 अफसरान और सेलर्स को इनकी जुर्रत और बहादुरी के एतराफ में तमगा बसारत से नवाजा गया। 147 मास्टर चीफ पेटी ऑफिसर्स और सेलर्स को तमगा खिदमत क्लास 1, 2 और 3 तफवीज़ किए गए। तकरीब में पाक बहरिया के बेहतरीन सेलर और बेहतरीन सिविलियन के अवार्ड भी दिए गए। याद रहे कि यौम दिफा के मौके पर सदर पाकिस्तान की जानिब से 6 अफसरान को हिलाल इम्तियाज और 2 अफसरान को तमगा बसालत तफवीज़ किया गया था। आज वज़ीर आज़म इमरान खान की ज़ेर सदारत गंदम और चीनी की दस्तयाबी और कीमतों के हवाले से आला सतह का इजलास हुआ। इस इजलास की तफसील जानते हैं हमारे नुमाइंदा शहजाद मिर्जा की इस रिपोर्ट में। आज वज़ीर आज़म इमरान खान की ज़ेर सदारत गंदम और चीनी की दस्तयाबी और कीमतों के हवाले से आला सतह का इजलास हुआ। इस इजलास में वफाकी वज़रा मोहम्मद हमाद अजहर, सेनेटर शिबली फराज, सैयद फ़खर इमाम, मुशीर खजाना डॉक्टर अब्दुल हफीज शेख, मिर्जा शहजाद अकबर, माविन खसूसी डॉक्टर शहबाज गिल, गवर्नर स्टेट बैंक वज़ीर खुराक पंजाब अब्दुल अलीम खान, मुतल्लिका महकमों के सेक्रेटरी साहिबान, जबकि चीफ सेक्रेटरी साहिबान वीडियो लिंक के जरिए इस इजलास में शरीक हुए। वज़ीर आज़म को गंदम की दस्तयाबी की सूरत हाल, सूबह पंजाब की जानिब से रिलीज गंदम और आटे की कीमतों की सूरत हाल और मुस्तकबिल की जरूरियात को पूरा करने के हवाले से गंदम और चीनी की दरामद की सूरत हाल पर तफसीली ब्रीफिंग दी गई। निजी शोबे के जानब से अब तक दरामद की जाने वाली गंदम की मिकदार और आइंदा चंद दिनों में मुल्क में पहुंचने वाली गंदम की सूरत हाल पर ब्रीफिंग दी गई। वजीर बराए सनत मोहम्मद हमाद अजहर ने चीनी की मौजूदा कीमतों और दरामद के हवाले से सूरत हाल पर भी वजीर आजम को ब्रीफिंग दी। मुल्क में गंदम की दस्तयाबी की मौजूदा तसल्ली बख्श सूरत हाल और सुबह पंजाब की जानिब से बाकायदगी से गंदम की
रिलीज पर इत्मीनान का इजहार करते हुए वजीर आज़म ने कहा कि मुस्तकबिल की जरूरियात के हवाले से बर वक्त पेशगी इंतजामात को यकीनी बनाया जाए। वजीर आज़म ने कहा कि गंदम की वाफद दस्तयाबी के साथ साथ मुनासिब कीमतों को यकीनी बनाया जाए। हुकूमत की अवलन तरजीह है कि ताकि आवाम को बुनियादी खुराक के ज़िमन में किसी किस्म की दिक्कत पेश न आए। इजलास में फैसला किया गया कि गंदम की वाफर मिकदार में फराहमी को यकीनी बनाने के लिए निजी शोबे के साथ साथ TCP की जानिब से भी गंदम की दरामद की इजाजत दी जाए। शहजाद हसन मिर्जा, JNN न्यूज़, इस्लामाबाद। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी की मॉस्को में जारी SCO की कौंसिल बराए वज़ीर ख़ारजा के इजलास की साइड लाइन पर चीनी वज़ीर ख़ारजा वांग यी के साथ मुलाकात के दौरान दोतरफा ताल्लुकात, खित्ते की सूरत हाल समेत बाहमी दिलचस्पी के अहम इलाकाई और आलमी अमूर पर तबादला ख्याल किया गया। वाज़ेह रहे कि गुज़श्ता 3 हफ्तों के दौरान ये दोनों वज़ीर ख़ारजा के माबैन होने वाली दूसरी मुलाकात है। इस मौके पर शाह महमूद कुरैशी का कहना था कि गुज़श्ता माह हनान में होने वाले पाक चीन स्ट्रेटेजिक मुज़ाकरात के दूसरे दौर के नतीजे में मुत्तफ़िक़ा तौर पर तय किए गए अहदाफ के हसूल के लिए पुरअज़्म हैं। पाकिस्तान और चीन खित्ते में क़याम अमन और इस्तेहकाम के हवाले से बाएतमाद स्ट्रेटेजिक शनाख्त का दार हैं और इस शराकतदारी में रोज अफजा इजाफा हो रहा है। मॉस्को में शंघाई ताउन तंजीम के वज़ीर ख़ारजा काउंसिल के इजलास के मौके पर वज़ीर ख़ारजा मखदूम शाह महमूद कुरैशी ने ताजिकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा सिराजुद्दीन मेहरदीन के साथ मुलाकात की। दौरान मुलाकात दोतरफा ताल्लुकात, खित्ते की सूरत हाल समेत अहम इलाकाई और आलमी अमूर पर तबादला ख्याल किया गया। दोनों वज़ीर ख़ारजा ने दोतरफा ताल्लुकात की मौजूदा नोयत पर इजहार इत्मीनान करते हुए इसे मज़ीद मजबूत और मुस्तहकम बनाने के अज़्म का अयादा किया। शाह महमूद कुरैशी ने कहा कि अहम आलमी और इलाकाई अमूर पर SCO समेत दीगर बैनुल अक़वामी फोरम्स पर पाकिस्तान और ताजिकिस्तान के नुक्ते नज़र में मुमासलत का पाया जाना खुश आइंद है। दोनों वज़ीर ख़ारजा ने तजारत, सरमायाकारी, सनअत व हरफत, ज़राअत और सयाहत के शोबों में दोतरफा ताउन के फ़रोग़ पर इत्तेफ़ाक किया। दोनों वज़ीर ख़ारजा के माबैन अफ़ग़ानिस्तान में क़याम अमन के हवाले से की जाने वाली काविशों पर भी तबादला ख्याल हुआ। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी ने कहा कि पाकिस्तान अफ़ग़ान अमन समेत खित्ते में क़याम अमन के लिए अपना मसालिहाना किरदार खुलूस नीयत से अदा करते रहेंगे। वज़ीर ख़ारजा मखदूम शाह महमूद कुरैशी ने शंघाई ताउन तंजीम की वज़ीर ख़ारजा काउंसिल के इजलास में शिरकत की और खिताब किया। इजलास के बाद इजलास के हवाले से अहम वीडियो पैगाम जारी कर दिया। उन्होंने अपने पैगाम में क्या कहा, आइए सुनते हैं। SCO के CFM इजलास का अभी इख्तिताम हुआ है और उसका खुलासा मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ। पहली तो जो अच्छी ख़बर है वो ये है कि पाकिस्तान ने तजवीज़ किया था कि पॉवर्टी एलिविएशन पर एक सेंटर ऑफ एक्सीलेंस कायम किया जाए इस्लामाबाद में, और इसके लिए एक जॉइंट वर्किंग ग्रुप होना चाहिए। आपको ये जानकर खुशी होगी कि इत्तफ़ाक़ राय से तमाम 8 के 8 जो वज़राए ख़ारजा हैं उन्होंने इसको एंडोर्स किया और इसको अडॉप्ट कर लिया गया है। तो एक पेशरफ्त अच्छी ये हुई है। दूसरी चीज़ जो मैं आपसे शेयर करना चाहूँगा वो थी कि जितनी मेंबर स्टेट्स हैं उन्होंने इस बात का अयादा किया कि जो कोविड-19 पर हमें अपना ताउन जारी रखना है, ये चैलेंज अभी बरकरार है और इसके लिए हमने अपने खित्ते को बाहमी ताउन से महफूज करना है। सब ने यहाँ चीन का शुक्रिया भी अदा किया जो उन्होंने टेक्निकल और मटेरियल असिस्टेंस प्रोवाइड की, और रूस को मुबारकबाद दी कि रूस ने जो एक पेशरफ्त हासिल की है एक नई वैक्सीन के तैयार करने में, स्पुतनिक 5 जो कि अब न सिर्फ तैयार हो चुकी है, रजिस्टर भी हो चुकी है। तो इससे उम्मीद है कि इस पेंडेमिक को कंट्रोल करने में हमें आसानी होगी। अक़वाम मुत्तहिदा का रोल है, इस पे तबादला ख्याल हुआ और सबका इत्तफ़ाक़ था कि अक़वाम मुत्तहिदा का रोल सेंट्रल होना चाहिए दुनिया और रीजन की जो पीस और स्टेबिलिटी की रिक्वायरमेंट्स हैं,
اور یہ پاکستان کا نقطہ نظر تھا کہ جب آپ اس رول کو آپ سینٹرل گردانتے ہیں تو پھر اس ادارے کی جو ریزولوشنز ہیں، سیکیورٹی کاؤنسلز کی ریزولوشنز ہیں، ان کی اہمیت اور ان کا احترام بھی ہم پر لازم ہے۔ آن دا ہول میٹنگ بہت اچھی رہی، ڈسکشنز کوارڈیل تھیں، ماں سوائے ایک چھوٹا سا ہچ سامنے آیا کہ پھر دنیا نے اور سب وزرائے خارجہ نے دیکھا کہ جو جوائنٹ ڈکلیریشن کا ٹیکسٹ ہے اس پر 7 وزرائے خارجہ ایک طرف تھے اور بھارت کو چین کی ایک پیرا پر اعتراض تھا، اور اس پر جو کہ ایکسپرٹ لیول پر اتفاق نہیں ہو سکا وہ پھر وزرائے خارجہ کے فورم پہ لایا گیا۔ خاصی بحث تمیز کے بعد بالآخر چین کا نقطہ نظر جس کی پاکستان حمایت کرتا ہے اسے تسلیم کیا گیا، اور جو بشکک میں جو لینگویج استعمال کی گئی تھی وہ اس پر اتفاق ہو گیا، تو نہ چاہتے ہوئے بھارت بالآخر مان گیا۔ اور یہاں آپ کو بتائیں کہ نواز شریف توشہ خانہ کیس میں مفرور اور اشتہاری ہونے کے بعد ریلیف کے مستحق ہیں یا نہیں، اسلام آباد ہائی کورٹ نے سابق وزیراعظم کے وکیل سے دلائل طلب کر لیے۔ جسٹس محسن اختر قیانی نے ریمارکس دیے کہ قانون کے مطابق اشتہاری ملزم کا سرنڈر کرنا ضروری ہے، اگر وہ اسپتال میں داخل نہیں تو حکومت نے یہ جاننے اور انہیں واپس لانے کی کوشش کیوں نہیں کی۔ تفصیلی فیصلہ جاری کریں گے۔ کیس کی سماعت سے متعلق مزید تفصیل جانتے ہیں ہمارے نمائندہ عبدالرحمان کی اس رپورٹ میں۔ العزیزیہ ریفرنس میں سابق وزیر اعظم نواز شریف کی سزا کے خلاف اپیلیں، جسٹس عامر فاروق اور جسٹس محسن اختر قیانی پر مشتمل اسلام آباد ہائی کورٹ کے ڈویژن بینچ نے سماعت کی۔ دوران سماعت جسٹس عامر فاروق نے ریمارکس دیے کہ گزشتہ سماعت پر صرف ضمانت ختم ہونے کا معاملہ تھا، اب نواز شریف کو اشتہاری قرار دینے کے بعد ان کی نئی درخواست پر کیا اثر پڑے گا، کیا اس پر سماعت کی جا سکتی ہے۔ ایڈیشنل پروسیکیوٹر جنرل نیب نے کہا کہ اشتہاری ملزم کا سرنڈر کرنا ضروری ہے، اب نواز شریف کو کوئی ریلیف نہیں مل سکتا۔ جسٹس عامر فاروق کا کہنا تھا کہ پرویز مشرف کیس میں عدالت قرار دے چکی ہے کہ مفرور کو سرنڈر کرنے سے قبل نہیں سنا جا سکتا۔ یہ نہیں کہہ رہے کہ اپیل خارج کر رہے ہیں، ابھی یہ بات ہو رہی ہے کہ مزید 2 درخواستوں پر کارروائی کی جا سکتی ہے یا نہیں۔ خواجہ حارث نے کہا کہ نواز شریف بیرون ملک زیر علاج ہیں، قانونی نمائندے کے ذریعے جواب دینے کا موقع دیا جائے۔ درخواست میں یہ بھی استدعا کی ہے۔ جسٹس محسن اختر قیانی نے استفسار کیا کہ کیا نواز شریف کی پیشی کے بغیر نمائندہ مقرر کرنے کی اجازت دی جا سکتی ہے؟ جس ڈاکٹر کا میڈیکل سرٹیفکیٹ جمع کروایا وہ خود امریکہ میں ہے، گزشتہ 7-8 ماہ میں نواز شریف اسپتال داخل ہی نہیں ہوئے، اگر کوئی اسپتال میں داخل ہو تو پھر بات الگ ہوتی ہے۔ خواجہ حارث نے کہا کہ وہ جانتے ہیں درخواست کو پہلے سن لیا جائے۔ جسٹس محسن اختر قیانی نے ریمارکس دیے کہ پہلے مفرور ڈکلیئر کریں گے پھر اپیلیں سنیں گے۔ گزشتہ سماعت پر وفاقی حکومت کو بھی کہا تھا ان سے بھی پوچھ لیتے ہیں کہ انہیں ہدایات ملی یا نہیں۔ ایڈیشنل اٹارنی جنرل نے بتایا کہ نواز شریف کا کسی اسپتال میں علاج نہیں چل رہا، وہ پاکستان کا سفر کرنے کے لیے فٹ ہیں۔ جسٹس محسن اختر قیانی کا کہنا تھا کہ نواز شریف کو موقع دیا تھا وہ سرنڈر کریں، ابھی تک انہیں حاضری سے استثناء بھی نہیں دیا گیا۔ نیب پروسیکیوٹر جنرل عدالت کو قانون سے بتائیں کہ کیا اس کیس کو سن سکتے ہیں یا نہیں۔ جسٹس عامر فاروق نے کہا کہ خواجہ حارث کو موقع دینا چاہ رہے ہیں لیکن وہ اپنا قانونی سٹینڈ ظاہر کریں، اگر وارنٹ کا آرڈر کرنا ہوتا تو کر دیتے لیکن نہیں کر رہے، منگل تک وقت دے رہے ہیں۔ عدالت نے سماعت 15 ستمبر تک ملتوی کر دی۔ اینکر مرید عباس قتل کیس کا اہم ملزم عادل زمان درخواست ضمانت خارج ہونے پر سپریم کورٹ کراچی رجسٹری سے فرار ہو گیا۔ سپریم کورٹ نے مرید عباس کیس میں ملزم عادل زمان کو ضمانت پر رہا کرنے کا سندھ ہائی کورٹ کا حکم نامہ معطل کر دیا۔ ضمانت پر رہائی کا حکم نامہ مسترد ہونے پر عادل زمان سپریم کورٹ کراچی رجسٹری سے فرار ہو گیا۔ عدالت نے ملزم کو دوبارہ گرفتار کر کے جیل بھیجنے کا حکم دے دیا۔ سپریم کورٹ نے اپنے ریمارکس میں کہا کہ سندھ ہائی کورٹ نے ملزم کی ضمانت منظور کرتے وقت اہم شواہد کو نظر انداز کیا۔ ملزم کے خلاف 4 گواہ موجود ہیں جس سے ثابت ہوتا ہے کہ ملزم جائے وقوع پر موجود تھا۔ الیکشن کمیشن میں آل پاکستان مسلم لیگ کے عہدیداران کے انتخابات سے متعلق کیس کی سماعت ہوئی۔ الیکشن کمیشن نے آل پاکستان مسلم لیگ کے انتخابات کی تفصیلات طلب کر لیں۔ الیکشن کمیشن نے پرویز مشرف کو نوٹس بھی جاری کر دیا۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں عثمان مغل کی اس رپورٹ میں۔
الیکشن کمیشن میں آل پاکستان مسلم لیگ کے عہدیداران کے انتخابات سے متعلق کیس کی سماعت ہوئی۔ الیکشن کمیشن کے ممبر ارشاد کیسر، وکیل الیکشن کمیٹی اور آل پاکستان مسلم لیگ کے سیکرٹری اطلاعات الیکشن کمیشن میں پیش ہوئے۔ الیکشن کمیشن کے ممبر ارشاد کیسر نے استفسار کیا کہ بتایا جائے کہ کیا آل پاکستان مسلم لیگ کا الیکشن ہوا ہے؟ الیکشن 5 مئی 2020 کو ہونا تھے۔ پرویز مشرف پارٹی سربراہی سے مستعفی ہوئے یا نہیں؟ جس کے جواب میں وکیل الیکشن کمیٹی نے کہا کہ پارٹی آئین کے مطابق الیکشن ہو چکے ہیں اور پرویز مشرف بطور پارٹی چیئرمین مستعفی بھی ہو چکے ہیں۔ سیکرٹری اطلاعات نے مزید کہا کہ پرویز مشرف کو 5 ستمبر کو پارٹی کے مجلس عاملہ نے دوبارہ چیئرمین منتخب کیا ہے۔ الیکشن کمیشن کی جانب سے آل پاکستان مسلم لیگ سے پارٹی الیکشن کی تفصیلات بھی طلب کر لی گئی۔ الیکشن کمیشن نے کہا کہ بتایا جائے کہ آل پاکستان مسلم لیگ کا الیکشن کب ہوا اور کون کس عہدے پر منتخب ہوا۔ الیکشن کمیشن کے ممبر ارشاد کیسر نے کہا کہ اگلی بار واضح جواب نہ ملا تو آل پاکستان مسلم لیگ سے انتخابی نشان واپس لے لیں گے۔ جس کے جواب میں سیکرٹری اطلاعات نے کہا کہ پرویز مشرف کے بعد ہدایت اللہ خان چیئرمین تھے جو مستعفی ہو چکے ہیں۔ الیکشن کمیشن نے سابق صدر پرویز مشرف کو نوٹس جاری کرتے ہوئے سماعت غیر معینہ مدت تک کے لیے ملتوی کر دی۔ آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ الیکشن کمیشن میں وفاقی وزیر خسرو بختیار اور وزیر خزانہ پنجاب ہاشم بخت کی خلاف نااہلی کی درخواست پر 3 رکنی کمیشن نے سماعت کی۔ خسرو بختیار اور ہاشم جمع بخت کو غلط بیانی اور احساسات چھپانے کے الزام پر نوٹس جاری کر دیا گیا ہے۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ الیکشن کمیشن میں وفاقی وزیر خسرو بختیار اور وزیر خزانہ پنجاب ہاشم بخت کے خلاف نااہلی کی درخواست پر سماعت ہوئی۔ الیکشن کمیشن کے ممبر خیبر پختونخوا ارشاد کیسر کی سربراہی میں 3 رکنی کمیشن نے سماعت کی۔ درخواست گزار احسن عابد ایڈوکیٹ الیکشن کمیشن میں پیش ہوئے۔ درخواست گزار کے وکیل نے کہا کہ سپریم کورٹ میں الیکشن ٹریبونل کے فیصلے پر نظر ثانی درخواست دائر کر رکھی ہے۔ رحیم یار خان سے احسن عابد ایڈوکیٹ نے خسرو بختیار اور ان کے بھائی کی نااہلی کی درخواست دائر کی تھی۔ خسرو بختیار اور ہاشم جوان بخت پر غلط بیانی اور اثاثہ جات چھپانے کا الزام ہے۔ الیکشن کمیشن کی جانب سے وفاقی وزیر خسرو بختیار اور وزیر خزانہ پنجاب ہاشم جوان بخت کو نوٹس جاری کرتے ہوئے الیکشن کمیشن نے کیس کی سماعت 28 ستمبر تک ملتوی کر دی۔ اور یہاں آپ کو بتائیں کہ پاک سرزمین پارٹی نے سابق میئر کراچی وسیم اختر اور ایم کیو ایم کے ڈسٹرکٹ چیئرمینز کی کرپشن کی ہوشربا داستان پر وائٹ پیپر پہلی قسط کا اجرا کر دیا۔ پاک سرزمین پارٹی کے وائس چیئرمین ارشد ووہرا نے پاکستان ہاؤس میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے وائٹ پیپر جاری کر دیا۔ پاک سرزمین پارٹی کے جاری کردہ وائٹ پیپر میں انکشاف کیا گیا کہ ڈسٹرکٹ اے ڈی پی کی مد میں 14 ارب سے زائد جبکہ کے ایم سی نے اپنے ذرائع سے 4 ارب 76 کروڑ روپے سے زائد آمدنی حاصل ہوئی، جس کے حساب سے شہر کراچی میں 945 ترقیاتی منصوبے تعمیر ہو سکتے تھے جو افسوسناک طور پر شہر میں کہیں نظر نہیں آئے۔ اختیارات اور وسائل کا رونا رونے والے ایم کیو ایم کے بلدیاتی نمائندوں کو کراچی ڈسٹرکٹ سینٹر خورنگی ایسٹ اور ویسٹ کے لیے مجموعی طور پر 125 ارب روپے سے زائد کا بجٹ ملا جو خرچ ہوا لیکن نہ جانے کہاں خرچ کیا گیا۔ 4 سال کے دوران 26 نالوں کی صفائی کے لیے 1 ارب 70 کروڑ سے زائد ملنے کے باوجود پاکستان کی معاشی شہرک ابلتے نالوں میں ڈوبتی رہی۔ پاک سرزمین پارٹی کے رہنماؤں نے پریس کانفرنس میں بتایا کہ کراچی کے 209 یونین کونسل میں ایم کیو ایم کے زیر اہتمام 130 یونین کونسل کے ہر چیئرمین کو ماہانہ 5 لاکھ کے حساب سے گزشتہ 4 سالوں میں 2 کروڑ 40 لاکھ روپے ملے اور 103 یوسیز چیئرمینوں کو 3 ارب 12 کروڑ روپے ملے جو ڈسٹرکٹ اے ڈی پی اور بلدیہ کی اپنی آمدنی 18 ارب 91 کروڑ کے علاوہ ہے جو کہ کے ایم سی کو ترقیاتی کاموں کی مد میں ملے۔ اس موقع پر پی ایس پی کے مرکزی مجلس عامہ کے اراکین بھی موجود تھے۔ ارشد ووہرا نے وائٹ پیپر کی مزید تفصیلات کا ذکر کرتے ہوئے کہا کہ کے ایم سی کے زیر انتظام 28 ایسے محکمے ہیں جو آمدنی کا ذریعہ ہیں۔ گزشتہ 4 سالوں میں یہ محکمے کرپشن اور بد انتظامی کی ایسی بدترین مثال بنے ہیں کہ تاریخ کا حصہ بن گئے۔ کراچی کے علاقے کورنگی اللہ والا ٹاؤن میں رہائشی عمارت گرنے سے اب تک 2 بچے جاں بحق ہونے کی اطلاعات ہیں جبکہ 8 افراد زخمی ہوئے ہیں۔ رینجرز پولیس اور امدادی کارکنوں کی مدد سے ملبہ اٹھانے کا ریسکیو آپریشن تاحال جاری ہے۔ کراچی کے علاقے اللہ والا ٹاؤن میں 4 منزلہ رہائشی عمارت زمین بوس ہو گئی جس میں متعدد افراد کے ملبے تلے دبے ہونے کا بھی خدشہ ہے۔ عمارت گرنے کے بعد علاقہ مکینوں نے فوری طور پر اپنی مدد آپ کے تحت ریسکیو کارروائیاں شروع کی، تاہم بعد ازاں ریسکیو ٹیموں کے رضاکار بھی جائے وقوع پر پہنچ گئے جس کے بعد عمارت کے ملبے تلے دبے افراد کو نکالے جانے کا عمل جاری ہے۔ اب تک 8 افراد کے قریب
को निकाला गया है, ताहम 25 के करीब ताहाल लापता हैं। खदशा वो मलबे तले दबे हुए हैं। पुलिस जराये के मुताबिक जिस मकाम पर इमारत गिरी वहां काफी अरसे से पानी खड़ा था। जमीन बोस होने वाली इमारत में 6 फैमिली के रिहाइश पजीर होने की रिपोर्ट है। बाकी के बाद पुलिस रेंजर्स और रेस्क्यू टीमें मौके पर पहुंच गई, जबकि इंतजामिया की जानिब से भारी मशीनरी भी आ गई। अफसोसनाक खबर यहाँ शामिल करेंगे और आपको बताएंगे कि लाहौर के इलाके गुजरपुरा में मोटरवे पर खातून को बच्चों के सामने इज्तिमाई ज़्यादती का निशाना बनाया गया। इतलात के मुताबिक 2 अफराद ने मोटरवे पर खड़ी गाड़ी का शीशा तोड़कर खातून और इसके बच्चों को निकाला और फिर खातून को बच्चों के सामने ज्यादती का निशाना बनाया। कार का पेट्रोल खत्म होने के बाइस मोटरवे पर गाड़ी रोककर खातून शोहर का इंतजार कर रही थी। जब गाड़ी बंद थी तो खातून ने मोटरवे पुलिस को भी फोन किया। जराये के मुताबिक मोटरवे हेल्पलाइन पर खातून को जवाब मिला कि गुजरपुरा की बीट अभी किसी को अलॉट नहीं हुई। वजीर आला पंजाब ने IG पुलिस से वाक़े की रिपोर्ट तलब कर ली है। जबकि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने कराची में नन्ही मरवा से ज्यादती और कत्ल, जबकि लाहौर मोटरवे पर खातून से इज्तिमाई ज्यादती के अफसोसनाक वाक़यात का नोटिस ले लिया है। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान से वफाकी वज़ीर फैसल वावडा की मुलाकात, सियासी और मुल्की सूरत हाल पर बातचीत हुई। फैसल वावडा ने कराची में नन्ही मरवा से जिनसी ज्यादती और कत्ल, जबकि गुज़िश्ता रात मोटरवे पर खातून के साथ पेश आने वाला मामला उठाया। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने दोनों वाक़यात का नोटिस लेते हुए कहा कि मुहज़्ज़ब माशरों में ऐसे वाक़यात इंतहाई शर्मनाक हैं। कानून नाफिज करने वाले इदारों को मुजरिमान की गिरफ्तारी का टास्क दिया है। आसिफ अली जरदारी से पाकिस्तान में चीन के सफीर याओ जिंग की मुलाकात के दौरान चीन के सफीर ने साबिक सदर से उनकी सेहत के बारे में दरियाफ्त किया और इन्हें इलाज के लिए चीन आने की दावत दी। मुलाकात के दौरान बीबी आसफा भुट्टो जरदारी, सेनेटर शहरी रहमान और सेनेट के डिप्टी चेयरमैन सलीम मांडवीवाला भी मौजूद थे। मुलाकात के दौरान चीन के सफीर ने साबिक सदर से उनकी सेहत के बारे में दरियाफ्त किया और इन्हें इलाज के लिए चीन की दावत दी। चीन के सफीर ने आसिफ अली जरदारी से CPEC का बानी करार देते हुए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और हमारे मुल्क की पार्टी का आपस में पुराना ताल्लुक है और मजीद कहा कि कश्मीर के हवाले से चीन पाकिस्तान के मौक़िफ़ की मुकम्मल हिमायत करता है। चेयरमैन इस्लामी नजरियाती काउंसिल किबला अयाज की वजारत साइंस की जानिब से चांद के साइंसी तरीक़ेकार से रुयत पर गलत फहमियाँ दूर हो गईं। अब वजारत साइंस और इस्लामी नजरियाती काउंसिल ने मिलकर उलमा और रुयत हिलाल कमेटी मेंबरान को चांद की साइंसी रुयत से रोशनास कराने का अयादा कर लिया है। चेयरमैन इस्लामी नजरियाती काउंसिल किबला अयाज की वजारत साइंस में वफाकी वजीर साइंस एंड टेक्नोलॉजी फवाद चौधरी से मुलाकात हुई। मुलाकात के दौरान फवाद चौधरी ने वजारत साइंस के अफसरान के हमरा किबला अयाज को चांद की रुयत के हवाले से ब्रीफिंग दी। किबला अयाज ने फवाद चौधरी की चांद के मसले को साइंसी बुनियादों पर हल की काविशों पर खैराज तहसीन पेश करते हुए कहा कि वजारत साइंस की रुयत एक बहुत बड़ी कामयाबी है। वजारत साइंस में आने और फवाद चौधरी से मुलाकात करने के बाद मेरी बहुत सी गलत फहमियाँ दूर हो गईं। फवाद चौधरी ने कहा कि मुफ्ती मुनीब और मौलाना पोपज़ई मेरे लिए काबिल एहतराम शख्सियात हैं। दोनों को वजारत साइंस एंड टेक्नोलॉजी में आने की दावत देता हूँ। मुलाकात में वजारत साइंस और इस्लामी नजरियाती काउंसिल ने मिलकर उलमा और रुयत हिलाल कमेटी के मेंबरान को साइंसी एतबार से चांद की रुयत के बारे में रोशनास करवाने का अयादा किया। वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार की ज़ेर सदारत बल्दियाती इदारों से मुतालिक आला सतह का इजलास लाहौर में मुनक्किद हुआ। उस्मान बुज़दार ने कहा है कि बल्दियाती इदारों को बेहतर बनाकर तरक्की को अवाम की दहलीज तक ले जाएंगे और नया बल्दियाती निज़ाम हकीकी मायनों में अवाम को निचली सतह पर बाइख्तियार बनाएगा। वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार ने इजलास से खिताब करते हुए कहा कि पंजाब हुकूमत ने लोकल गवर्नमेंट्स के मुंजमद फंड्स बहाल कर दिए। इन फंड्स की तकसीम मुनसिफाना होगी। पंजाब के हर शहर और गाँव में तरक्की का नया दौर शुरू होगा। लोकल गवर्नमेंट्स के फंड को आवाम की ज़रूरियात के मुताबिक इस्तेमाल में लाया जाएगा। उन्होंने कहा कि फंड्स के इस्तेमाल में शफाफियत को हर सूरत यकीनी बनाएंगे। मोहल्लों बाजारों को साफ सुथरा रखने के लिए तमाम वसाइल बरवेकार लाए जाएंगे। बल्दियाती इदारों को सफाई के लिए बेहतरीन और जदीद मशीनरी फराहम की जाएगी। वज़ीर आला पंजाब ने वाज़ेह कहा कि बारिश के पानी की बरवक्त निकासी को यकीनी बनाने के लिए ड्रेन नालों की सफाई में गफलत बर्दाश्त नहीं करूंगा। नौजवानों के अमूर के बारे में वज़ीर आज़म के मुआविन खुसूसी उस्मान डार ने कहा है कि कामयाब जवान प्रोग्राम के पहले मरहले में 10 लाख से ज़ायद नौजवानों को नौकरियां दी जाएंगी।
بدھ کی دوپہر راولپنڈی میں چیک تقسیم کرنے کی ایک تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ اس پروگرام کا بنیادی مقصد نوجوانوں کو تربیت فراہم کرنا اور ہنرمند افراد کو روزگار فراہم کرنا ہے۔ انہوں نے کہا کہ نوجوانوں میں 1 ارب روپے سے زائد کی تقسیم میں اہلیت اور شفافیت کو یقینی بنایا گیا۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ رواں ماہ کی 15 تاریخ سے تعلیمی اداروں کے دوبارہ کھلنے کے بعد 50,000 نوجوانوں کو تعلیمی اور تربیتی مراکز میں تربیت دی جائے گی۔ اور یہاں آپ کو بتائیں کہ شاہد خاقان عباسی نے اسلام آباد ہائی کورٹ کے باہر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ ان کا کہنا ہے کہ حکومت مکمل طور پر ناکام ہو چکی ہے۔ عمران خان نے نہ کام میں کامیاب ہو سکے اور نہ ہی انتقام میں کامیاب ہوں گے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے باہر میڈیا سے بات کرتے ہوئے سابق وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی کا کہنا تھا کہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں کیس ہے، بات کرنا مناسب نہیں۔ ہائی کورٹ میں جو اپیل کا مرحلہ ہے اس میں نواز شریف کی غیر حاضری سے کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ نواز شریف کی جان خطرے میں ہے اور یہ لوگ کہتے ہیں کہ وہ عدالت میں پیش ہوں۔ ان کے وکلا نے ان کی تفصیلی میڈیکل رپورٹ عدالت میں پیش کر دی اور وہ علاج کے مقصد سے بیرون ملک گئے تھے۔ مکمل صحتیابی کے بعد ہی وہ واپس آئیں گے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ پاکستانی تاریخ کے کرپٹ ترین حکومت آج اقتدار میں ہے۔ حکومت مکمل طور پر ناکام ہو چکی ہے۔ عمران خان بار بار کہتے ہیں کہ میں NRO نہیں دوں گا۔ نیب اور عمران خان نے پوری کوشش کر لی لیکن ایک دھیلے کی بھی کرپشن ثابت نہیں ہوئی۔ حلیم عادل شیخ کی سندھ اسمبلی میں اہم پریس کانفرنس۔ ان کا کہنا تھا کہ ہم نے سندھ کے برسات سے متاثرہ علاقوں کا دورہ کیا۔ سندھ کو بارشوں نے نہیں بلکہ سندھ کے حکمرانوں نے کی نااہلی نے ڈبویا ہے۔ کراچی PTI رہنما اور پارلیمانی لیڈر حلیم عادل شیخ کی سندھ اسمبلی میں اہم پریس کانفرنس۔ ان کے ہمراہ PTI رکن سندھ اسمبلی شاہ نواز جدون، PTI رہنما سمیر میر شیخ اور دیگر بھی شریک تھے۔ پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے حلیم عادل شیخ نے کہا کہ ہم نے سندھ کے برسات سے متاثرہ شہروں کا دورہ کیا ہے۔ سندھ کو بارشوں نے نہیں حکمرانوں کی نااہلی نے ڈبویا ہے۔ سندھ کے مختلف شہروں میں پانی اور برساتی نالوں کی گزرگاہوں پر بااثر وڈیروں کے قبضے ہیں۔ بیوروکریسی اور پولیس کے علاوہ بھی اس میں لوگ شامل ہیں۔ گجر نالہ تو سب کو نظر آتا ہے پر باقی نہیں۔ حلیم عادل شیخ کا مزید کہنا ہے کہ سیم نالوں نے آدھا سندھ ڈبویا۔ سیلاب زدگان روڈوں پر بیار و مددگار پڑے ہیں۔ محکمہ آبپاشی کی کرپشن نے شہر ڈبو دیے ہیں۔ میرپور خاص، کھپرو، سانگڑ، عمرکوٹ، نواب شاہ کے کئی علاقے ڈوبے پڑے ہیں۔ سندھ حکومت کا کوئی وزیر مشیر امدادی سرگرمیاں کرتے ہوئے نظر نہیں آتا۔ وفاقی وزیر برائے بحری امور علی زہدی کا کہنا ہے کہ بلاول نے سیلاب متاثرین کی حالت زار کا ذمہ دار وفاقی حکومت کو ٹھہرایا۔ یہ رویہ بلال کی ناپختگی اور پیپلز پارٹی کی نااہلی ظاہر کرتا ہے۔ پیپلز پارٹی 12 سال سے سندھ میں لوٹ مار کرتی آ رہی ہے۔ نہ روٹی، نہ کپڑا، نہ مکان، یہ سندھ کے عوام کو بے وقوف بنانے کا نعرہ ہے۔ انہوں نے کہا کہ ذوالفقار علی بھٹو کے داماد اور پوتے نے سندھ کو کرپشن اور گندگی کا حوض بنا ڈالا ہے۔ سندھ کے لوگوں کی ترقی کے لیے ذوالفقار علی بھٹو کے داماد اور پوتے نے کچھ نہیں کیا۔ علی زیدی کا کہنا تھا کہ بھٹو کے سماجی فلاحی ایجنڈے سے مماثل ایجنڈے پر تو تحریک انصاف عمل پیرا ہے۔ بھٹو زندہ نہیں لیکن شرمندہ ضرور ہے۔ وزیر ریلوے شیخ رشید کی میڈیا سے گفتگو۔ ان کا کہنا تھا کہ نواز شریف نے نہیں آنا اور انہوں نے یہ بھی ثابت کر دیا ہے۔ راولپنڈی میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے شیخ رشید نے کہا کہ نواز شریف پچھلے 10 ماہ سے سیر و تفریح کر رہے ہیں لیکن واپس نہیں آ رہے۔ ان کا مزید کہنا ہے کہ APC اور رہبر کمیٹی کی ناکامی کا اعلان کرتا ہوں، یہ عمران خان کا کچھ نہیں بگاڑ سکتے۔ مولانا صاحب جلسہ کھیلیں گے اور اپوزیشن کی APC سے کچھ نہیں ہوگا۔ عنقریب اپوزیشن کے برے حالات ہوں گے۔ مریم نواز کی پوری سیاست اس بات پر ہے کہ انہیں لندن جانے دیا جائے۔ شیخ رشید نے مزید کہا کہ کراچی میں وزیر اعظم نے وہی کیا جو وزیر اعظم کو کرنا چاہیے۔ مرکز اور صوبے کو مل کر کام کرنا چاہیے۔ یہ بحث نہیں کرنی چاہیے کہ 1 روپیہ کس نے دیا، 2 روپے کس نے دیے۔ مسلم لیگ نون کے رہنما رانا ثناءاللہ کا کہنا ہے کہ نیب اس وقت اپنی ناک پر مکھی نہیں اڑا سکتا، سب کچھ اوپر سے ہو رہا ہے۔ مسلم لیگ نون کے رہنما رانا ثناءاللہ آمدن سے زائد اثاثوں کے کیس میں نیب پیش ہوئے۔ نیب دفتر کے باہر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے رانا ثناءاللہ نے کہا کہ نیب احتساب کا ادارہ نہیں، اسے ساری ہدایات حکومت دیتی ہے، اس ادارے کو سیاسی مقاصد کے لیے استعمال کیا جا رہا ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ نیب اس وقت اپنی ناک پر بیٹھی مکھی نہیں اڑا سکتا، سب کچھ اوپر سے ہو رہا ہے۔ اپوزیشن کو دباؤ میں لانے کے لیے اسے استعمال کیا جا رہا ہے، اس لیے نوٹس دینا نیب کی مجبوری ہے، یہ ایک مجبور ادارہ بن چکا ہے۔
بلاول زرداری پارٹی چیئرمین کے بجائے این جی او سربراہ لگ رہے ہیں۔ پی ٹی آئی کارکن خرم شیر زمان کہتے ہیں کہ 18ویں ترمیم کا بھاشن دینے والے فرزند زرداری ٹینٹ اور راشن کی بھی حیثیت نہیں رکھتے۔ خرم شیر زمان کا کہنا ہے کہ بلاول نے سندھ کی عوام کے کروڑ روپے دورے پر ضائع کیے۔ بلاول صرف یہ بتانے کے لیے دورہ کر رہے ہیں کہ وفاق نے پیسے نہیں دیے۔ جہاں پیسوں کی بات آتی ہے لشکر زرداری کی راہ ٹپک جاتی ہے۔ اگر ایک ڈویژن کے لوگوں کی مدد نہیں کر سکتے تو سندھ کی جان چھوڑ دیں۔ بلاول زرداری سندھ کے لوگوں میں نفرتوں کا بیج بو رہے ہیں۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ 18ویں ترمیم زرداری گروپ کے لیے سندھ کو لوٹنے کی ترمیم ہے۔ بلاول جتنا شور مچائیں گے ان کی حکومت کو وفاق براہ راست کوئی پیسہ نہیں دے گا۔ وزیر اعظم سندھ کی عوام کو اس تکلیف میں اکیلا نہیں چھوڑیں گے۔ پاکستان رینجرز نے کراچی شہر کے مختلف علاقوں میں کارروائی کرتے ہوئے 10 ملزمان کو گرفتار کر لیا ہے۔ 6 ملزمان کو کرنگی اور فیض آباد میں لوگوں سے لوٹ مار کرنے اور غیر قانونی اسلحہ رکھنے، ڈکیتی، اسٹریٹ کرائم کی متعدد وارداتوں میں ملوث تھے، جبکہ بقیہ 4 ملزمان بغدادی کلوری چاکی واڑہ کے علاقے میں منشیات فروشی کے کاروبار میں ملوث تھے۔ درج 12 ملزمان کے قبضے سے غیر قانونی اسلحہ، ایمونیشن، مسروقہ سامان اور منشیات بھی برآمد کر لی گئی اور تمام ملزمان کو قانونی کارروائی کے لیے پولیس کے حوالے کر دیا گیا۔ عرب لیگ نے متحدہ عرب امارات اور اسرائیل کے معاہدے کی مذمت کے لیے فلسطین کی جانب سے جمع کروائے گئے قرارداد کے مسودے کو خارج کر دیا ہے۔ خبررساں ادارے کے مطابق عرب ممالک کے وزراء خارجہ کی ویڈیو کانفرنس میں فلسطینی قیادت کی جانب سے امارات اور اسرائیل کے مابین ہونے والے معاہدے کی مذمت کے لیے قرارداد کا مسودہ جمع کرایا گیا، جس پر اتفاق نہ ہو سکا۔ تاہم عرب ممالک اور فلسطینی قیادت کے بعد ازاں قرارداد میں 2002 کے عرب امن معاہدے اور 2 ریاستی حل پر زور دیتے ہوئے اتفاق کیا گیا۔ ذرائع کے مطابق بعض عرب ممالک نے امارات اور اسرائیل کے مابین تعلقات کو معمول پر لانے کے لیے کیے گئے معاہدے کو جائز تسلیم کرنے کی شک بھی قرارداد میں شامل کرنے کی کوشش کی، تاہم ان عرب ممالک کے نام سے سامنے نہیں آ سکے۔ خیال رہے کہ گزشتہ ماہ امارات اور اسرائیل کے مابین امریکہ کے ثالثی ہونے والے معاہدے پر دستخط کی رسمی تقریب آئندہ ہفتے امریکہ میں ہونے والی ہے۔ فلسطین اس تقریب سے قبل معاہدے پر عرب لیگ سے مذمتی قرارداد منظور کروانا چاہتا ہے، جس میں سے کامیابی حاصل نہیں ہو سکے گی۔ کھیل کے میدان سے خبر شامل کریں گے اور آپ کو بتائیں گے کہ انٹرنیشنل کرکٹ کونسل نے T20 کرکٹ کی نئی رینکنگ جاری کر دی ہے۔ ڈیوڈ ملان نے بابر اعظم کی پہلی پوزیشن چھین لی۔ طویل عرصے تک پہلی پوزیشن پر برقرار بابر اعظم دوسرے نمبر پر آ گئے ہیں۔ ٹیموں کی رینکنگ میں آسٹریلیا نے انگلینڈ کو 3 میچوں کی سیریز کے آخری میچ میں شکست دے کر پہلی پوزیشن حاصل کر لی۔ انگلش ٹیم نے کینگروز کو سیریز میں شکست سے دوچار کیا، لیکن تیسرے میچ میں شکست کے بعد بلو کیپس پہلے سے دوسرے نمبر پر آ گئے۔ بھارت کی تیسری پوزیشن جبکہ پاکستان کی چوتھی پوزیشن برقرار ہے۔ پشاور میں 12 گھنٹوں کے دوران بی آر ٹی کی 2 بسیں خراب ہوئیں، جس کے باعث مسافروں کو گاڑیوں سے اتار کر بی آر ٹی کوریڈور میں پیدل جانا پڑا۔ صبح 9 بجے یونیورسٹی ٹاؤن کے قریب ہی بی آر ٹی بس میں اچانک خرابی پیدا ہو گئی، جس کے باعث سواریوں کو اتار کر بی آر ٹی کو ریڈور پر پیدل جانا پڑا، جبکہ شام کے بعد یونیورسٹی روڈ پر بی آر ٹی کی دوسری بس بھی خراب ہو گئی، جس سے مسافروں کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑا۔ علاقائی خبروں کو بلیٹن کا حصہ بنائیں گے اور رخ کریں گے رحیم یار خان کا، جہاں دریائے سندھ میں درمیانے درجے کا سیلابی پانی کا بہاؤ 6 لاکھ کیوسک کے قریب پہنچ گیا ہے۔ فیض آباد کے مقام پر شگاف پڑنے سے بند ٹوٹ گئے۔ ضلع انتظامیہ کے مطابق متاثرہ علاقوں میں ریسکیو آپریشن جاری ہے۔ 25 مقامات پر ریلیف فنڈ کیمپ اور ریسکیو کیمپ قائم کر دیے گئے ہیں، جہاں کام تیزی سے جاری ہے۔ ضلع انتظامیہ کا مزید کہنا ہے کہ کسی بھی ہنگامی صورتحال سے نمٹنے کے لیے تمام ادارے ہائی الرٹ ہیں۔ سندھ کے ضلع خیرپور کے قریب کچے کے علاقے میں سیلاب متاثرین کی کشتی الٹ گئی۔ کشتی میں 20 سے زائد افراد سوار تھے، 2 بچے جاں بحق جبکہ 12 افراد کو زندہ نکال لیا گیا ہے۔ عینی شاہدین کے مطابق کشتی میں 20 سے زائد سیلاب متاثرین سوار تھے۔ جاں بحق ہونے والوں میں 10 سالہ سندھو شیخ اور لیلا شیخ کے نام سے ہوئی ہے۔ لوگوں نے اپنی مدد آپ کے تحت مسافروں کو نکالا ہے، جبکہ سیلاب متاثرین کشتی میں سوار ہو کر محفوظ جگہ پر پہنچنے کے لیے نقل مکانی کر رہے تھے۔ ریسکیو ٹیمیں جائے وقوع کے لیے روانہ کر دی گئیں۔
डिप्टी कमिश्नर कंदकोट मुनव्वर अली मठियानी ने घोड़ा घाट बचाव बंद के मरम्मती काम का जायजा लिया। डिप्टी कमिश्नर ने इरिगेशन अमले को सख्त हिदायत जारी की और कहा कि किसी भी किस्म के मरम्मती काम में गफलत बर्दाश्त नहीं की जाएगी। इस मौके पर डिप्टी कमिश्नर मुनव्वर अली मठियानी ने इरिगेशन अमले को सख्ती से हिदायत करते हुए इस वक्त दरिया सिंध टोड़ी के और केके के बंद के मकाम पर पानी का दबाव ज्यादा है, बंदों की मरम्मती काम पर कोई भी गफलत बर्दाश्त नहीं की जाएगी। हर मुमकिन मुतासिरीन की हर मुमकिन मदद की जाए, रिलीफ और मेडिकल कैंप्स लगाए गए, लोगों को रिलीफ फराहम किया जाए। कंदकोट थाना ए सेक्शन के हदूद में रिश्ते के तनाज़े पर मेहरानी बरादरी के 2 ग्रुपों में तसादुम, 6 अफराद जख्मी हो गए। कंदकोट के थाना ए सेक्शन के हदूद में रिश्ते के तनाज़े पर मेहरानी बरादरी के 2 ग्रुपों में तसादुम हुआ। लाठियां कुल्हाड़ियों का आज़ादाना इस्तेमाल किया गया। दोनों ग्रुपों के 6 अफराद शदीद जख्मी हो गए हैं। जख्मियों को अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया, जबकि 2 की हालत तशवीशनाक बताई जाती है। शदीद जख्मियों को सखर अस्पताल मुंतकिल किया गया। पुलिस का कहना है कि जल्द इस वाक़े में मुलव्विस अफराद को गिरफ्तार कर लिया जाएगा। नेशनल हाईवेज एंड मोटरवे पुलिस ट्रेनिंग कॉलेज शेखोपुरा में कमांडेंट ट्रेनिंग कॉलेज DIG महबूब असलम की खुसूसी काविश ने ज़ेर तरबियत अफसरान और कॉलेज स्टाफ के लिए एक खुसूसी मेडिकल कैंप का इनेकाद किया है। मुल्क में कोरोना की वबा की सूरत हाल बेहतर होने और तालीमी इदारों के खुलने के बाद मोटरवे पुलिस शेखोपुरा में मौजूद ट्रेनिंग कॉलेज में भी तरबियती सरगर्मियों का आगाज कर दिया गया। मेडिकल कैंप का मकसद मुल्क के तोलो अर्ज से आए हुए ज़ेर तरबियत अफसरान का मुकम्मल ब्लड टेस्ट करना और उनकी जिस्मानी फिटनेस को यकीनी बनाना है। मेडिकल कैंप में डॉक्टर जावेद की ज़ेर निगरानी सर्विसेज अस्पताल लाहौर से ताल्लुक़ रखने वाले 20 से ज़ायद सीनियर डॉक्टर्स ने शिरकत की। इस मौके पर मीडिया से बात करते हुए कमांडेंट ट्रेनिंग कॉलेज DIG महबूब असलम ने कहा कि कोरोना की वबा के बायस तातुल का शिकार तरबियती सरगर्मियों को दोबारा शुरू करना उनके लिए एक चैलेंज है। वो हर सूरत अपने अफसरान को तंदुरुस्त और तवाना देखना चाहते हैं। तहरीक इंसाफ के दावे धरे के धरे रह गए। शोरकोट से झंग रोड पर बड़े बड़े गड्ढे पड़ चुके हैं। हालिया बारिशों की वजह से ट्रैफिक का निजाम मुअत्तल होकर रह गया। शोरकोट से झंग रोड पर जगह जगह गड्ढे पड़े हुए हैं, जिस पर बारिशों का पानी खड़ा होने की वजह से ट्रैफिक का निजाम मुअत्तल होकर रह गया। झंग रोड जो कातिल रोड भी कहलाता है, इससे कोई पुरसाने हाल नहीं। वज़ीर आला पंजाब से अवाम की अपील है कि अवाम से किए गए वादे पूरे किए जाएं। शुजाबाद में हट्टी सयाल के करीब रेलवे क्रॉसिंग फाटक गुज़श्ता 10 रोज से बंद है। अहले इलाका और मुसाफिरों को मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। रेलवे फाटक के गेट कीपर्स को तनख्वाहों की अदम अदायगी के बायस बंद किया गया। मजीद देखिए शुजाबाद से अतीकुर रहमान खोखर की रिपोर्ट में। शुजाबाद में हट्टी सियाल के करीब बस्ती मोइनाबाद का रेलवे क्रॉसिंग फाटक गुज़श्ता 10 रोज से ताले लगाकर बंद कर दिया गया है और फाटक पर रेलवे इंतजामिया की जानिब से इश्तिहार भी लगाया गया है कि हाईवे की जानिब से बकाया जात अदा न करने और रेलवे फाटक के गेट कीपर्स को तनख्वाहें न मिलने के बायस रेलवे क्रॉसिंग फाटक को एहतजाजन तौर पर बंद किया गया है, जिससे अहले इलाकों और मुसाफिरों को शदीद मुश्किलात का सामना है। इस मौके पर मुसाफिरों का कहना था रेलवे मुलाजमीन की तनख्वाह की अदम अदायगी की वजह से बंद किया गया है और यहाँ से जो है ना आमद व रफ्त को जो है ना बहुत ज़्यादा परेशानी का सामना है और यहाँ पर किसी टाइम भी बहुत बड़ा हादसा हो सकता है। जो मोटरसाइकिल वाले यहाँ से गुज़रते हैं वो बहुत तंगी से यहाँ से गुज़रते हैं और वो गुज़रना लाजमी है उनका, तो उस वजह से जो है ना बहुत जो है ना मकसद है कि हादसे का सबब बन सकता है। तो हमारा जो है ना मुतालबा वज़ीर रेलवे शेख रशीद साहब से है कि जो है ना इस फौरी नोटिस लें और इस फाटक को जल्द से जल्द जो है ना इसको खुलवाया जाए। यहाँ से जो है ना आमदरफ्त के लिए हमें बहुत ज़्यादा परेशानी का सामना है। ये कभी भी कोई बड़ा हादसे की वजह बन सकती है। अहले इलाका और मुसाफिरों ने रेलवे फाटक की बंदिश के खिलाफ एहतजाज करते हुए मुतालबा किया है कि हुकाम बाला और वज़ीर रेलवे शेख रशीद नोटिस लें और रेलवे फाटक की बंदिश को ख़त्म किया जाए। कैमरामैन हमाद इरफान के साथ अतीकुर खोकर, JNN न्यूज़ शुजाबाद। सर्विस के मयार में निखार पैदा करने के लिए रेस्क्यूअर्स का सेहतमंद और चुस्त होना जरूरी है। रेस्क्यू सेफ्टी ऑफिसर आशिक महमूद। सादकाबाद में रेस्क्यूअर्स की फिजिकल सलाहियत को जांचने के लिए माहाना टेस्ट का इनेकाद छावनी ग्राउंड में किया गया, जिसमें 8 मिनट के अंदर 1 मील दौड़ और मुख्तलिफ फिजिकल एक्टिविटी और एक्सरसाइज करवाई गई। तमाम फिजिकल इवेंट को रेस्क्यू सेफ्टी ऑफिसर आशिक महमूद ने बजाते खुद लीड किया। रेस्क्यू सेफ्टी ऑफिसर आशिक महमूद का इस मौके पर कहना है कि हमारी सेहतमंदाना इनफरादी कुव्वत ही सर्विस के मयार में निखार पैदा कर सकती है। अपनी सेहत को बरकरार रखने के लिए मामूल की एक्सरसाइज को जिंदगी का लाजमी हिस्सा बनाना होगा।
डिप्टी कमिश्नर मुनीर मोहम्मद खालिद DHQ अस्पताल डोगर का दौरा किया। अस्पताल इंतजामिया ने डिप्टी कमिश्नर मुनीर को कोहिस अस्पताल के बारे में ब्रीफिंग दी। डिप्टी कमिश्नर मुनीर का कहना है कि अस्पताल और मरीजों के दरकार तमाम सहूलियात अगर जिला की सतह पर हल हो सकते हैं तो बेहतर, बसूरत दीगर हम सूबाई हुकूमत से दरख्वास्त करके इंतजाम करेंगे। उन्होंने अस्पताल इंतजामिया से कहा कि आपकी ज़रूरियात और मरीजों की बेहतरी के लिए ज़िला इंतजामिया मुनीर अपने तमाम वसाइल बरवेकार लाएगी। डिप्टी कमिश्नर मुनीर ने अस्पताल इंतजामिया से मजीद बेहतरी के लिए तजावीज़ भी मांगी। खानेवाल से खबर शामिल करेंगे, जहां DPO मोहम्मद अली वसीम की हिदायत पर जिला पुलिस का मुनशियात फरोशों के खिलाफ क्रैकडाउन जारी है। पुलिस ने थाना कच्चा खो के मुख्तलिफ इलाकों में कार्रवाइयां करते हुए 70 लाख रुपए की 19 किलो अफीम, 10 किलो हेरोइन बरामद कर ली है। मजीद जानते हैं राव मोहम्मद इमरान की इस रिपोर्ट में। DPO मोहम्मद अली वसीम की हिदायत पर जिला पुलिस का मुनशियात फरोशों के खिलाफ क्रैकडाउन जारी है। SHO थाना कच्चा खूह तैयब सरफराज अमान ने अपनी टीम के हमरा बड़ी कार्रवाई करते हुए थाना कच्चा खूह के मुख्तलिफ इलाकों से 3 मुनशियात फरोशों को मुनशियात फरोख्त करते हुए रंगे हाथों गिरफ्तार कर लिया है। गिरफ्तार मुलजमान के कब्जे से तकरीबन 70 लाख रुपए मालियत की मुनशियात बरामद कर ली गई है, जिसमें 19 किलो अफीम और 10 किलो हेरोइन बरामद की गई है। गिरफ्तार मुलजमान के खिलाफ ज़ेर दफा 9C के तहत अलग अलग मुकदमात भी दर्ज रजिस्टर्ड कर लिए गए हैं। जबकि इस मौके पर SP इन्वेस्टिगेशन हाफिज अताउर रहमान का मजीद कहना था, शियात की खेप पकड़ी है जो कम अज़ कम 70 लाख रुपए से ज़्यादा जिसकी मालियत है, उसमें 19 किलो अफीम है और 10 किलो हेरोइन है, जो कि हमारे कच्चा खूह का जो है SHO है और हसन इकबाल सब इंस्पेक्टर है, इन्होंने जो है पकड़ी है। ये पहले भी मुनशियात फरोश जो है पैडलर हैं और बाकायदा सबका जो है ये कार्रवाइयाँ कर रहे हैं काफ़ी अरसे से, और उनके खिलाफ पहले भी मुकदमात दर्ज हैं। इंशाअल्लाह मुनशियात से फ्री खानेवाल हम बना के आपको। गिरफ्तार मुनशियात फरोशों की शनाख्त शौकत अली जिला मर्दान का रिहायशी है, जबकि नूर जमान जिला खैबर एजेंसी का, जबकि तीसरा मुलजिम काशिफ अली समड़ियाल जिला सियालकोट का रिहायशी है। गिरफ्तार मुलजमान को तफ्तीश के लिए नामालूम मकाम पर मुंतकिल कर दिया है। जबकि DPO खानेवाल की जानब से अच्छी कारकर्दगी दिखाने वाले SHO कच्चा खूह और उनकी पूरी टीम को शाबाश दिया और तरीफी असनाद से नवाजा है। कैमरा टीम कैमरा और मोहम्मद इमरान, JNN न्यूज़, खानेवाल। और इसके साथ ही बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। मजीद अपडेट्स के लिए देखते रहें JNN।